बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जुडिशल महाज से जुड़ी हुई एक अहम डेवलपमेंट है और वो डेवलपमेंट ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस की जानिब से जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एप्लीकेशन दायर की गई जजेस की सीनियरिटी से मुतल्लिक, उस पर आज फिर से समाअत हुई और उस समाअत के का हाल अहवाल आपसे शेयर करेंगे और उसमें आज अहम क्या हुआ। सबसे बड़ी अहम डेवलपमेंट समाअत के दौरान वो ये है कि आज जस्टिस शाहिद बिलाल ने जो है वो तहरीक इंसाफ और इन इमरानदार जजेस का, जिन्होंने लेटर लिखे, जिन्होंने खतूत लिखे, जिन्होंने जो है वो सीनियरिटी से मुतल्लिक मामले को जो है वो बुनियाद बनाया और सुप्रीम कोर्ट में जिन्होंने दरख्वास्त दायर की, इनके दरमियान जो गठजोड़ है, जो पीटीआई और इमरानदार जजेस का जो गठजोड़ है, उस पूरे गठजोड़ को जो है वो आज बिल्कुल उधेड़ के रख दिया, बिल्कुल आवाम के सामने जो है वो लेके आ गए। यही बातें हम आप बड़े अरसे से कर रहे हैं कि इमरानदार जजेस जो हैं वो इमरान खान की जिस तरीके से सहूलतकारी करते रहे हैं और फिर जब उनसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कब्ज़ा वागुजार कराया गया, वो तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जो है वो इमरानी कोर्ट बना के जो है वो इसको जो है वो निज़ाम इंसाफ बिल्कुल इन्हें मुअत्तल कर दिया था। इनको सिर्फ इंसाफ इमरान खान और उसकी दरख्वास्तों में नज़र आता था। आप मेरे आम जैसे लोगों के केसेस ही फिक्स नहीं हो रहे थे, ना ही उनको रिलीफ मिल रहा था। और आज भी आप देख लें कि जब से इनका कब्ज़ा वागुजार हुआ है, जब आम सैल का कोई केस भी है तो उसमें भी ये मुअज़्ज़ज़ जज जो हैं वो आर्डर जो है वो इंसाफ देने के बजाय आर्डर अपने चीफ जस्टिस जो क़याम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज जोगर उसके ख़िलाफ़ निकाल देते हैं। तो बहरहाल सदर मुमलिकत की जानिब से तबादला किया गया 3 नए जजेस, यानी कि 3 दीगर हाई कोर्ट से जजेस जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंडक्ट किए गए, तो इनका कब्ज़ा जो है वो हो गया, कमज़ोर हो गया, बल्कि ख़त्म वागुजार कर लिया गया। तो ये इनसे हज़म नहीं हुआ, ये यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में आ गए। तो अब यहाँ पे मेन चीज़ ये है कि सुप्रीम कोर्ट में सिर्फ ये नहीं है, इनके साथ इमरान खान भी आ गए और इमरान खान ने जो सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की इन 5 जजेस को रेस्क्यू करने के लिए, उसमें उसने मुद्दा ये इख्तियार किया कि इन जजेस को सज़ा ये दी जा रही है कि ये मेरे मतलब केसेस में इंसाफ कर रहे थे। अब बात ये आप सारा बैकग्राउंड समझ गए होंगे। आज क्या हुआ, आज दौरान समाअत हामिद खान जो है, पहले मुनीर मलिक के दलाइल तो उसमें भी आएंगे, लेकिन आज हामिद खान दलाइल दे रहे थे। अब हामिद खान कौन है? एक साइड पे वकील रहनुमा है, इट्स ओके, आप अंडरस्टैंड करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ वो यही हामिद खान जो है वो तहरीक इंसाफ के सेनेटर हैं, इस वक्त पीटीआई के सेनेटर हैं। अगरचे उन्होंने इलेक्शन भी लड़े, लेकिन इलेक्शन में कभी इनको अवाम ने वोट नहीं दिया, मुस्तरद किया, लेकिन अब सेनेट की टिकट पे पीटीआई को रिप्रेजेंट करते हैं। अब इन्होंने क्या किया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस जब दरख्वास्त लेके सुप्रीम कोर्ट में आए तो इन्होंने जो है वो लाहौर हाई कोर्ट और दीगर हाई कोर्ट बार जो है 2 और हाई कोर्ट बार, उनको भी इस मुकदमे में कहा कि आप भी दरख्वास्त दे दें, तो उन्होंने भी दरख्वास्तें दे दी। अब वो हाई कोर्ट्स और यानी कि बार एसोसिएशन ने क्यों दरख्वास्त दी, ये अहम चीज़ है। अब मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि लाहौर हाई कोर्ट बार क्या मुतासरा फरीक है? नहीं है ना। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मसला है, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार का दरख्वास्त आए तो समझ आता है, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट बार का दरख्वास्त आए तो समझ से भी बाला आता है। बहरहाल हुआ क्या, आज जस्टिस शाहिद बिलाल ने कहा कि आप जिन बार एसोसिएशंस की दरख्वास्तें यहाँ पे लेके आए हैं, जिनकी आप वकालत कर रहे हैं, वो दोनों बार एसोसिएशन के जो सदूर है वो तो तहरीक इंसाफ के लीडर है, वो तहरीक इंसाफ की सियासी पार्टी जो है पीटीआई, उनके ओहदेदार हैं। अब आप समझ सकते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट बार के जो सदर है
یا پنڈی بار کے شاید صدر، یہ دو بار کی جو ذکر ہوا، تو ان دونوں بار کے جو صدور ہیں وہ پی ٹی آئی کے عہدیدار ہیں۔ اب آپ سمجھ سکتے ہیں جب وہ پی ٹی آئی کے عہدیدار ہیں تو پی ٹی آئی خود عمران خان آئے ہوئے ہیں 5 ججز کو سیو کرنے کے لیے، ریسکیو کرنے کے لیے، تو پھر ان کے جو عہدیدار ہیں وہ جن بار ایسوسیشن میں پاور میں ہے، عہدوں پہ ہے، تو انہوں نے پھر یہ درخواستیں بھی دائر کر دیں چیز جایا کہ یہ دیکھے بغیر کہ ان کا براہ راست اس کیس سے تعلق بنتا ہے یا نہیں بنتا، ان کا لوکل سٹینڈائی بھی نہیں بنتا، لیکن انہوں نے جو ہے وہ درخواستیں دائر کر دی ہے۔ اور آج اسی چیز کو جسٹس شاہد بلال نے انرتھ کیا، انماس کیا، اور حامد خان کو بتایا کہ جس تحریک انصاف کے آپ سینیٹر ہیں اسی تحریک انصاف کے عہدیدار جو ہے وہ بار ایسوسیشن کے صدور ہے، اور انہی کی درخواستیں یہاں پہ آئی ہیں، اور آپ انہی کی درخواستوں پر دلائل دے رہے ہیں۔ اب کچھ بچا کچھ بھی نا، وہ نیکسس گٹھ جوڑ بالکل عیاں ہو گیا۔ تو بہرحال حامد خان نے جو ہے وہ آج کوئی آئینی نکات پہ دلیل نہیں دی۔ بڑا نام سنتے تھے حامد خان بھئی ایک بڑے وکیل ہیں، یہ ہیں وہ ہیں، تو آج جب وہ آرگیومنٹ کر رہے تھے تو اس کو جسٹس محمد علی مظہر صاحب کہہ رہے تھے کہ خان صاحب آپ بڑے سینئر وکیل ہیں، ہم آپ سے توقع کر رہے ہیں کہ آپ کانسٹیٹیوشنل میٹر پہ کانسٹیٹیوشنل سوالات ہمارے سامنے رکھیں گے، لیکن آپ تو ایک بھی آئینی نقطہ ہمارے سامنے نہیں اٹھا رہے، جبکہ آپ لے کے آگے ججز کے خطوط، وہی 5 ججز 6 ججز جنہوں نے پہلے خطوط لکھے اور پھر خط باز جج جنہیں آپ کہتے ہو لیٹر باز ججز، ان کے لیٹر پڑھنا شروع کر دیے۔ محمد علی مظہر صاحب نے کہا کہ دیکھیں خان صاحب یہ ہم سے یہ سماعت میں ریلیونٹ نہیں بنتے، یہ خطوط جو ہے اس کے لیے لارجر بینچ بنا ہوا ہے، وہ اس معاملے پر سماعت کر رہے ہیں، آپ ہمیں یہ خط پڑھ کے کیوں سنا رہے ہیں؟ ہم سب نے خطوط پڑھے ہوئے ہیں، ان کا اس کیس سے کوئی ریلیونسی نہیں بنتی، نہ ہی ہم ان کی سماعت کر سکتے ہیں خطوط کی، اور نہ ہی ہم اس پہ کوئی حکم جاری کر سکتے ہیں، وہ تو لارجر بینچ ہے۔ آپ وہاں کے لیے اپنے دلائل رکھیں، وہاں پہ جا کے کرنا، یہاں پہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ججز کا جو تبادلہ ہوا وہ کیسے غیر آئینی ہے، وہ کیسے غیر قانونی ہے، اور پھر یہ آپ بتائیں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ حلف نئے سرے سے ہونا چاہیے، یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ آپ عینی چیزوں پہ جواب دیں، عینی سوالات اٹھائیں، عینی نکات اٹھائیں۔ آپ لیٹر لے کے آ گئے ہیں اور وہ بھی ریلیونٹ، انہوں نے کہا نہیں میں لیٹر اس وجہ سے پڑھ رہا ہوں کہ میں یہ ثابت کرنا چاہ رہا ہوں کہ حقائق کیا ہے۔ انہوں نے کہا حقائق کہ سب کو پتہ ہے، نہیں اس سے بھی بڑھ کے وہ کہہ رہا ہے کہ ان لیٹر سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ میلا فائڈی بدنیتی ہے، اور پھر اسی وجہ سے جو تبادلے ہوئے اس میں صدر نے بدنیتی کی، حکومت نے بدنیتی کی، فلاں نے کی، اور یہ حامد خان کی دلیلیں رہ گئی۔ افسوس ہے، اب یہ ان کو بڑا ماچو وکیل بناتے ہیں کہ جی بڑے وکیل ہیں، یہ ہے وہ ہے۔ اب آپ خود سن لیں کہ یہ کیا چیز ہے۔ آج ان کو ساری تدبیریں الٹی پڑ گئی بینچ نے، اب ان سے عمران دار ججز سے برداشت نہیں ہو رہے، جسٹس افراز ڈوگر، وہ جو صلاح الدین پنور صاحب خادم حسین سومرو صاحب جو آئے ہیں سندھ سے، وہ بھی ان سے برداشت نہیں ہو رہے۔ محمد آصف جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئے ہیں، محمد آصف ریکی، وہ بھی ان سے برداشت نہیں ہو رہے۔ مسئلہ یہ ہے، اور پھر یہ ہے کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو بیٹھے ہیں تو ہم عمران خان کی سہولت کاری نہیں کر پا رہے، یہ چیزیں ان کے لیے ناقابل برداشت ہے۔ اب وہ پی ٹی آئی بھی یہی چاہتی ہے کہ یہ جج ہمارے پاور میں رہیں تاکہ عمران خان کے خلاف جو کیسز ہیں ان میں ان کو ماورائے عین بھی ریلیف ملتا رہے، اور یہ جج عمران خان کی وکالت بھی کرتے رہے، تو یہ سارا معاملات ہے۔ تو بہرحال سماعت جو ہے وہ منڈے تک کے لیے چلی گئی ہے، دن 1 بجے سماعت ہوگی، اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ بہرحال یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا آپ تک شیئر کروں، جڑے رہیے طیب لطف سے، ملتے ہیں نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔